मोहतरम तलबा तलिबात, दोस्तों साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ख़ास कर दुआ करता हूँ खुदाए कदूस हमेशा आपको सेहत व तंदरुस्ती और उम्र की दराजी अता करे। आज मैं अपने तलबा तलिबात के सवालात की रोशनी में उर्दू अदब की एक तहरीक तारीख़ी एतबार से जिसे हल्का अरबाब ज़ौक़ के नाम से जानते हैं, इस पर बात करेंगे। इसके तारीख़ी पस मंज़र को, इसके मकासद को हम देखेंगे। तरक्की पसंद उर्दू अदब की तूफ़ानी तहरीक समझी जाती है, जबकि इसके मुतवाज़ी एक तहरीक जिसने समाजी जमूद की बजाय अदबी जमूद को तोड़ा है, वो हल्का अरबाब ज़ौक़ ही है। इस तहरीक ने इंसानी ज़िंदगी के जो खारजी मकासद के साथ साथ इसने दाखिली इसरार को ख़ास कर वो मुतासर किया है। इस तहरीक ने रोमानवी असरात कबूल किए हैं, यानी मादियत की बजाय तख़य्युल की गहराइयों को और इंकशाफ कायनात पर इसने वो फोकस किया है। हल्का अरबाब ज़ौक़ और तरक्की पसंद तहरीक एक दूसरे की ज़िद कह सकते हैं, यानी हम इसको दूसरे लफ्ज़ों में कहें तो दाखिलियत और खारजियत, मादियत और रूहानियत कह सकते हैं। तो ये चीज़ हमारे सामने आती है कि तरक्की पसंद तहरीक और हल्का अरबाब ज़ौक़ एक ही वक्त की तहरीक है, मगर एक दूसरे के ये तज़ाद या ज़िद भी हैं। तो तरक्की पसंद तहरीक और हल्का अरबाब ज़ौक़ एक ज़माना, एक समाज, लेकिन मानवी एतबार से ये ज़मीन आसमान का फ़र्क रखती दिखाई देती हैं। यानी तरक्की पसंद तहरीक ने उफ़की और मादियत की सतह पर अपना वो काम या किरदार वो अदा किया है, जबकि हल्का अरबाब ज़ौक़ ने अमूदी और इब्ने आदम की शख्सियत पर वो तवज्जो मरकूज़ की है। यानी दोनों ने एक अलग अलग असलूब वो अपनाया है। यानी तरक्की पसंद तहरीक की बात तो उसने बिला वास्ता खारजी एतबार से अपना किरदार वो अदा किया है, और हल्का अरबाब ज़ौक़ ने दाखिली और रोमानवी एतबार से अपनी मिसाल वो आप कायम की है। हल्का अरबाब ज़ौक़ का जो इब्तदाई नाम देखें तो वो हमें मजलिसे दास्तान गोया वो मिलता है। तारीख़ी एतबार से भी, हर एतबार से भी हमें देखें तो मजलिसे दास्तान गोया जो 29 अप्रैल 1939 को सैयद नसीर अहमद जामी ने अपने चंद दोस्तों के साथ मिलकर एक अदबी महफ़िल वो मुनक़्क़द की थी। इस अदबी महफ़िल में नसीम खुजाजी ने तबाज़ात एक अफसाना पढ़ा था, जिनमें उनके जो दोस्त अहबाब सुनने वालों में ताबिश सिद्दीकी भी मौजूद थे, मोहम्मद फ़ाज़ल, इकबाल अहमद, मोहम्मद सईद और शेर मोहम्मद जैसी जो शख्सियात वो मौजूद थी। और इस महफ़िल का जो बुनियादी मकसद वो तकरीब मुलाकात ही था। इब्तदाई जो 9 मजालिस थी हल्का अरबाब ज़ौक़ की, इब्तदाई 9 मजालिस के बाद इसका जो नाम वो तब्दील किया गया था और बाद में इसका नाम हल्का अरबाब ज़ौक़ वो रखा गया था। यानी मजलिस के जो अरकान थे उनमें ज़्यादातर शायर हज़ार थे और अफसाना निगार वो बहुत कम थे। डॉक्टर मोहम्मद बाकर के बकौल अगर बात करें तो उनके बकौल कहते हैं कि सभी लोगों ने लिटरेरी सर्कल नाम वो तजवीज़ किया था, जिसका मतलब अदबी हल्का है। तो फिर इसी को ही उन्होंने फ़ाइनल वो करार दिया था, जिसे हम या हल्का अरबाब ज़ौक़ हम नाम पे जानते हैं या पहचानते भी हैं। 1 अक्टूबर 1939 को जनाब यूनुस जावेद के मुताबिक इस तहरीक के अरकान और कवायद वो तय पाए गए थे, जबकि डॉक्टर मोहम्मद बाकर के मुताबिक ये कवायद कहीं दर्ज वो नहीं है। दीगर नकादों की राय की रोशनी में बात करें तो क़य्यूम नज़र हमारे सामने आते, तो इनके मुताबिक इस तहरीक के जो बुनियादी मकासद वो सामने आती है, तो वो तकरीबन बुनियादी तौर 5 वो मकासद हमारे सामने हैं। उनमें सबसे पहले हमारे पास उर्दू ज़ुबान की तरक्की और अशायत, इस तहरीक का बुनियादी मकसद जो हमारे सामने आता है। दूसरे नंबर पे नौजवान लिखने वालों की तालीम और तफरीह का बंदोबस्त वो किया जाना। नंबर 3 पे उर्दू लिखने वालों के हकूक़ के जो तहफ़्फ़ुज़ उसको बजा तौर पर कबूल करना और आवेज़ा करना। और चौथे नंबर पर तनकीद अदब में खलूस और बेतकल्फ़ी, इसको क्या है मलखूज़ ख़त रखना भी है। 5वां और आखिर इसके मुताबिक देखें उर्दू अदब और सहाफ़त के नासाज माहौल को साफ़ करना। ये बुनियादी मकासद क़य्यूम नज़र के मुताबिक हमारे सामने आते हैं। अगर डॉक्टर मोहम्मद बाकर के बकौल हल्का अरबाब ज़ौक़ के तरीक़ाकार पर रोशनी डालें, इनको जानने की कोशिश करें, तो इसके भी बुनियादी तौर पर चंद अरकान हमारे सामने वो आते हैं। इसमें पहला हमारे पास आता है हल्का अरबाब ज़ौक़ का कोई मुस्तकिल सदर वो नहीं होगा। रुकन बनने के लिए कोई चंदा या फ़ीस वो मुकर्रर नहीं होगी, सिर्फ एक मुस्तकिल सेक्रेटरी होगा।
ہر سال کے لیے ایک سیکٹری وہ چنا جائے گا۔ حلقہ ارباب ذوق کی جو رکنیت وہ محدود رکھی جائے گی اور ارکان کو اختیار ہوگا کہ جس کو چاہیں حلقے کا رکن بنائیں، لیکن حلقے کا اجلاس ہر مرد اور عورت کے لیے کھلا ہوگا جس کو اجلاس میں شامل ہونے کی دعوت وہ دی جا سکتی ہے۔ حلقے کا اجلاس ہر ہفتے ایک رکن کے مکان پر ہوگا اور اس کے چائے پانی کا جو بندوبست اس کے ذمہ ہوگا۔ حلقے کی ہر نشست میں کچھ مضامین اور نظمیں پڑھی جائیں گی، بعد میں تنقید بے لاگ ہوگی۔ مضمون نگار یا شاعر ناراض ہونے کے بجائے خوش دلی سے اس تنقید کو قبول کرے گا اور اس کا جواب وہ بھی دے گا۔ حلقے کی کارروائی کو خط الوسا مشتہر وہ نہیں کیا جائے گا۔ بنیادی طور پر دیکھیں تو حلقہ ارباب ذوق کے فعال اراکین میں کوئی خاص تحریک وہ نہیں تھی جو اس تحریک کو بکھرنے سے نہ روک سکے، لیکن جلد ہی میرا جی کی شخصیت ان کو میسر آ گئی اور جو اجزاء اکٹھا کرنے میں سلیقہ وہ رکھتے تھے وہ ان اراکین میں وہ نہیں تھا۔ میرا جی نے اپنی ذہنی اعتبار سے مغرب کے علوم جدید اور ان کی فکری جڑیں قدیم ہندوستان کے ادب میں پیوستہ تھیں، مگر میرا جی نے حلقہ میں تمام اراکین سے عمر رسیدہ بھی، ادبی ذوق میں پختہ بھی اور وسیع مطالعہ رکھتے بھی تھے۔ 20ویں صدی کے ربیع چہارم میں ادبی دنیا کا آفتاب طلوع ہوا اور مشرقی و مغربی علوم کی کرنیں اس حلقہ میں پھیلنا شروع ہوئی تھیں۔ ان میں بنیادی طور پر دیکھیں تو اس حلقے میں ہمیں منصور احمد، حامد علی خان، جلیل قدوانی، خلیل بی اے اور سراج الدین احمد وہ ان لوگوں کے مغربی تراجم کے حوالے سے پیش وہ نظر آتے ہیں۔ احمد شیرانی کی بات کریں، حفیظ ہوشیار پوری کی بات کریں، شاد عارفی کی بات کریں تو ان کی نظمیں اور غزلیں بھی باقاعدہ اس تحریک کے صد باب سے وہ شائع وہ بھی ہوتی تھی۔ 1939 کی بات کریں تو ایک رسالہ ادبی دنیا کے مدیر معاون میرا جی مقرر ہوئے تھے۔ انہوں نے اس رسالے کے حوالے سے حیت پسندی کا، خیال کا اور موضوع کا وہ ادبی دنیا میں اپنے جو ہے نقوش وہ بکھیرے تھے اور اپنی مثال وہ آپ کی تھی۔ میرا جی کو قیوم نظر پہلی بار کھینچ کر وہ لائے تھے تو جس نے اس تحریک کا ان کو کر کے رکھ دیا تھا۔ مزید بات کریں تو میرا جی کی وجہ سے حلقے میں نئے ادبی تجربات، اشاعت، نئے اصحاب کی شمولیت وہ کافی مثبت اور مؤثر وہ ثابت ہوتی تھی۔ میرا جی مولانا صلاح الدین احمد کی نسبت سے حلقہ ارباب ذوق کی جو تحریک تھی دراصل ادبی دنیا کی تحریک وہ بن چکی تھی اور یہ تحریک بلا شبہ 1939 میں شروع ہوئی تھی۔ میرا جی نے اس ادبی تحریک میں اپنا جو اہم کردار وہ ادا کیا ہے اور اس کی وجہ سے روایتی حیثیت حلقہ کی ختم ہوئی اور جدیدیت کی طرف اس کا قدم وہ بڑھا تھا۔ فکری محور میرا جی ہی تھے۔ ان کے علاوہ قیوم نظر اور یوسف ظفر بھی ان میں پیش وہ نظر آتے ہیں۔ اب حلقہ ارباب ذوق کے ادوار پر بات کریں تو بنیادی طور پر 5 اس کے ادوار وہ ملتے ہیں جس کا صرف ہم ذکر کریں گے اور اگلی ویڈیو کے اندر اگلے لیکچر کے پہ تفصیل سے ہم بات بھی کریں گے۔ حلقہ ارباب ذوق کے ادوار میں پہلا ابتدا سے میرا جی کی شمولیت تک یعنی اپریل 1939 سے لے کر اگست 1940 تک ہے۔ دوسرا جو دور ہے میرا جی کی شمولیت سے اردو شاعری پر تنقید کے اجرا تک یعنی اگست 1940 سے لے کر دسمبر 1940 تک یہ دور ہے۔ تیسرا اور اہم دور دسمبر 1940 سے 1947 میں یعنی قیام پاکستان تک، اور چوتھا دور اس کا ہے آزادی پاکستان سے حلقہ ارباب ذوق کی تقسیم تک یعنی 1947 سے لے کر 1972 تک۔ پانچواں اور آخری دور مارچ 1972 سے لے کر زمانہ حال 1975 تک ہے۔ آج ہم نے اس کے ادوار تک بات کی ہے، اس کے مختصر طور پہ تعارف پہ بات کی ہے۔ آنے والے ایام میں ان کے ادوار پر ہم تفصیل سے بات کریں گے۔ یہاں تک کوئی سوال کو پوائنٹ جس کے بعد کی سمجھ نہ آئی ہو تو سوال کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔